बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम माजरत के साथ और मैं हूं जवाद कमाल। कल अहम तरीन जोड़ पड़ने वाला है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, क्योंकि अपोजिशन का पहले दिन से ये दावा है कि लाहौर का जलसा आखिरी जलसा होगा और ये आखिरी धक्का भी होगा, क्योंकि अपोजिशन की जो तहरीक है वो अब कामयाब होने जा रही है। अपोजिशन के तमामी रहनुमाओं का इस पर यह मौक़िफ़ है, जबकि हुकूमत के रहनुमाओं का मौक़िफ़, पंजाब हुकूमत के रहनुमाओं का मौक़िफ़ लाहौर जलसे के हवाले से ये रहा कि लाहौर जलसे के बाद PDM ग़ालिबन ख़त्म हो जाएगी। मुआवन ख़ुसूसी बराए इत्तलात वज़ीर आला पंजाब फ़िरदौस आशिक़ अवान साहिबा वाज़े तौर पर यह कह चुकी हैं कि PDM के जलसे के बाद, लाहौर जलसे के बाद PDM की तहरीक जो है वो लाहौर के जलसे में आखिरी कील साबित होगा। तो कल आर होगा या पार होगा। अपोजिशन अगर हुकूमत गिराएगी तो कैसे गिराएगी, और हुकूमत अगर अपोजिशन से निपटेगी तो फिर कैसे निपटेगी। दूसरे हिस्से में प्रोग्राम के हम बात करेंगे कि मरियम नवाज साहिबा की तो लाहौर जलसे के हवाले से राबिता मुहिम है वो कैसी रही है, और हुकूमत मुज़ाकरात की बात कर रही है, कोई डायलॉग होने जा रहे हैं या फिर डेडलॉक बरकरार रहेगा। डिस्कशन का बाकायदा आगाज़ करने से पहले एक करेक्शन करना चाहूँगा कल के प्रोग्राम के हवाले से, जिसमें मैंने नैब के एक साबिक अफसर पर दबाव का जिक्र किया था। दरअसल मैं बात करना चाह रहा था बशीर मेमन साहब की, जो FIA के साबिक DG हैं। अभी हम डिस्कशन का आगाज़ करेंगे और हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वफाकी वज़ीर सिद्दीकुल फारूक साहब ने इस्लामाबाद स्टूडियो से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नदीम असगर कायरा साहब पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और काजी अहमद अकबर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से हमें ज्वाइन करें। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। कल का जो अहम तरीन जलसा है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस जलसे की मेज़बानी कर रही है। आर होगा या पार होगा, आखिरी धक्का है, हुकूमत गिरा देंगे, गिराएंगे तो कैसे गिराएंगे? जलसों से हुकूमतें गिर जाती हैं सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जवाद कमाल साहब। जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ा जलसा हो रहा है। आपके अपने और जितने मीडिया के फील्ड में रिपोर्टर्स हैं उनकी रिपोर्ट्स आप देख लीजिएगा, सुन लीजिए, आपको भी मालूम होगा बहुत जोश व खरोश है। सारी जमातों के सरबराह पहुँचे हुए हैं, और असल बात जो इस जलसे और हमारी तहरीक की कामयाबी की बुनियादी बात है, वो जहाँ हम नज़रियाती लोग हैं और आइन की बालादस्ती के लिए इकट्ठे हुए हैं, वहाँ इमरान हुकूमत की या PTI हुकूमत की हर महाज पर वाज़े और दो टोक नाकामियाँ हैं, जिसकी वजह से सरकारी मुलाजमीन हों या मज़दूर, किसान हों या सनतकार, आम आदमी हो या घरेलू खवातीन, बच्चे हों या बड़े, सब बुरी तरह मुतासर हुए हैं। बेरोज़गारी बढ़ी है, महंगाई बढ़ी है, बिजली के निर्ख दुगने से ज़्यादा हो गए हैं, गैस के निर्ख दुगने से ज़्यादा हो गए हैं, दवाइयों की कीमतें 4 गुना हो गई हैं, आटा चोरी सामने है, बिजली और चीनी चोरी, और उसकी वजह से 400 अरब तो सिर्फ आटे चीनी के जो कौम की जेबों से निकले हैं, इतने ही दवाइयों की वजह से निकले हैं, गैस की महंगाई की वजह से तकरीबन 200 अरब रुपए निकल गए हैं, और फिर जो रुपया सस्ता और डॉलर महंगा हुआ है, कर्जे पाकिस्तान के बैठे बिठाए 70 गुना बढ़ गए। इन सब चीज़ों ने लोगों की जिंदगी को मौजूदा मुश्किल हुकूमत का तरीन ये बना मौक़िफ़ है दिया कि है, ये और साबिक़ा अब वो अदवार बढ़ की रही। गलत पॉलिसी है जिसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। साबिक़ा अदवार की अगर गलत पॉलिसियाँ थीं तो 5.8 GDP थी, 4% पे इन्फ्लेशन, 55-50 रुपए किलो चीनी थी, दवाओं की कीमतें देख ले, बिजली 8-9 रुपए यूनिट थी। अगर गलत पॉलिसियाँ होती तो ये इतनी बेहतरी ना होती, 12,000 मेगावाट बिजली न बनती। ये सारी चीज़ें आप सामने देख लीजिएगा। हाँ, अलबत्ता पीपल्स पार्टी अपना PTI के हमारे दोस्त इल्ज़ाम ज़रूर लगाते हैं, लेकिन उस इल्ज़ाम में कोई वजन नहीं है। सामने वो इल्ज़ाम झूठा साबित हो रहा है कि आज चीनी और आटा और गंदम कहाँ है, आज रोजगार की पोजीशन क्या है, आज रुपया कहाँ खड़ा है। ये तो लोग देख रहे हैं, लोगों को तजुर्बा हो रहा है, मुशाहिदा हो रहा है, लोगों की जिंदगी इसमें जो है वो जैसे पंजाबी कहते हैं ना, रुल गई है, बर्बाद हो गए बेचारे। कायरा साहब, ये हमारी हुकूमत, कामयाबी की सबसे बड़ी चीज है। ठीक, कायरा साहब, हुकूमत किस तरह गिरा देंगे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन की इस तहरीक के साथ आखिरी वक्त तक रहेगी या पीपल्स पार्टी अपना रास्ता अलग कर लेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
جواد کمال صاحب، جب رات کو ہم کوئی بھی چینل آن کرتے ہیں تو یہی بات سننے کو ملتی ہے کہ آپ ساتھ رہیں گے یا نہیں رہیں گے. آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ پی ڈی ایم جو ہے اس کی قیادت جو ہے آپ جیسے لوگوں کو بھی نجات دلانا چاہتی ہے؟ جس طرح میڈیا ہاؤسز کے اوپر پابندی لگ رہی ہے، اس پابندی کے لیے بھی تو ہم آواز اٹھا رہے ہیں. جہاں ہم مہنگائی کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، ہم دوسرے لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہاں پر آپ کی پریس الیکٹرانک میڈیا کی بھی نمائندگی کر رہے ہیں، پرنٹ میڈیا کی بھی نمائندگی کر رہے ہیں، جرنلسٹوں کی بھی نمائندگی کر رہے ہیں. جیسے آپ کا سوال تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کیسے گرے گی، بات آپ کی کسی حد تک میں اس سے مانتا ہوں کہ یا تو ہاؤس میں ان تبدیلی ہوتی ہے تو تب گورنمنٹیں ختم ہوتی ہیں، لیکن جب پورے ملک کی جو جماعتیں ہیں، اپوزیشن جماعتیں ہیں، ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کر اور ان کے ساتھ عوام کی جو ہمدردیاں ہیں، عوام کے جو مسائل ہیں، جب وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو تب پریشر سے بھی گورنمنٹیں ختم ہوتی ہیں. جس کی میں واضح مثال دینا چاہتا ہوں، جب 1993 میں پیپلز پارٹی نے بھی ایک تحریک چلائی تھی، جی پریشر سے گورنمنٹیں ختم ہوئی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ تحریک جو ہے وہ ایک جماعت کی تھی. آج 11 جماعتیں مل کر اس نائل گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ اتحاد بنا کر باہر نکلے ہیں. تو کیا جلسے جلوسوں سے جب لاہور اپنا عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں گورنمنٹ گرانے جا رہا ہوں، لیکن وہ اکیلے اب آئے تھے، 126 دن یہاں پر بیٹھے جی تھے، لیکن گورنمنٹ وہ نہیں گرا سکے تھے. لیکن جب 11 جماعتیں آئیں گی اور جس طرح صدیق الفاروق صاحب نے اپنے کام گنائے ہیں، اس وقت تو کچھ کہنے کو بھی تھا. مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کے پاس کچھ تھا، ان کے ساتھ پیپلز پارٹی بھی کھڑی تھی ہاؤس میں، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی گورنمنٹ کے ان کے ساتھ کھڑے تھے. کیا آج دیکھنے والی طاہر بات صاحب ہے اب تو کہ ایک ان کے ساتھ کون کون کھڑا ہے؟ اچھا پی ٹی جی آئی کا جی اس وقت یہ موقف تھا کہ ہم نے تمام فورمز کو پہلے استعمال کیا ہے، تمام فورمز کا انتخاب کیا، چاہے وہ عدالتوں کا ہو، الیکشن کمیشن کا ہو یا فلور آف دی ہاؤس ہو. جو اپوزیشن اب تحریک چلا رہی ہے اس میں وہ براہ راست ہی سڑکوں پر ہے. اگر انتخابات میں دھاندلی کی بات ہے تو پی ٹی آئی مسلسل یہ کہہ رہی ہے، حکومت یہ مسلسل کہہ رہی ہے بتائیں کون سا حلقہ کھولنا ہے، کس حلقے کی بات کرنی ہے. آپ لوگوں نے اس رستے کا انتخاب نہیں کیا، ڈائریکٹ احتجاج اور حکومت گرانے کی باتیں ہو رہی ہیں. پہلی بات یہ ہے جواد کمال صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے 35 پنکچرز کا ذکر کیا تھا، اور 35 پنکچرز کا جب ذکر کیا تھا تو اس کے بعد انہوں نے خود ہی اپنی زبان سے کہا تھا کہ یہ سیاسی بیان تھا میرا. پھر انہوں نے ایک اور بات کی تھی کہ بھئی دھاندلی ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، اور انہوں نے اس کے اوپر عمل نہیں کیا تھا. لیکن بہرحال وہ کوٹوں میں 4 بھی حلقوں جو کی بات پر کیسز لے کر گئے تھے، وزد تھے، بات اس بات سے جی اس جی بیان سے واپسی نہیں ہوئے تھے. میری سن لیں، میں آپ کی بات سن نہیں صحیح طریقے سے پا رہا، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن وہ جو 4 حلقے کھولنے کی ایک آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے کہ یہ 4 حلقے کھول دیں، کوئی اسی طرح کہنا اپوزیشن وہ بتائے کہ 4 یہ حلقے حلقے جب کیوں رہا ہے. دیکھیں نا، جب 4 حلقوں کے کھلنے کی بات ہوئی تھی تو کورٹ میں سے کون سے حلقے کے فیصلے ہوئے تھے، یہ بھی تو آپ دیکھیں نا. تو 35 پنکچر والی بات کو بھی سامنے رکھیں. چلیں لیکن آج ہم نے ایک فرسٹ سٹیپ اٹھایا ہے کہ ٹھیک ہم نے ٹھیک آپ کا جلسے پوائنٹ کیے ہے. قاضی ہیں. احمد اکبر نیکسٹ صاحب جو مجھے پی ڈی بریک ایم پر کی جانا تو قیادت چاہوں گا، آپ بیٹھے کا بھی مختصر اس حوالے سے سوال. حکومت اگر اپوزیشن کی تحریک سے نمٹنے جا رہی تو کیسے؟ کیونکہ کل کے جلسے کو تو اپوزیشن کہہ رہی ہے اس کے بعد تو حکومت چلی جائے گی. نہیں، یہ کس نے آپ کو کہا کہ کل حکومت چلی جائے گی؟ یہ دیکھیں سوال ہم قاضی نے احمد اکبر صاحب اپنے آپ کے لیے تھا. طاہر آئندہ صاحب آپ کا کا لائے پوائنٹ ہے. عمل جو ہے وہ کل آپ کو ضرور بتائے گی، اچھا کل اب جو لائے عمل بتائیں تمام گے. قاضی سیاسی احمد اکبر جماعتوں صاحب کی. کیسے نمٹ رہے ہیں آپ لوگ اس تحریک سے؟ کیونکہ اپوزیشن یہی کہہ رہی ہے کہ لاہور کا جلسہ، لاہوریوں پر ذمہ داری آ گئی. مریم نواز صاحبہ کے بیان ہے کہ لاہوریوں پر ذمہ داری آ گئی اس حکومت سے جان چھڑانے کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جواد بہت شکریہ آپ کا. میں پہلے تو ندیم بھائی نے جو بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میرے موقف کی تائید کر دی کہ دیکھیں اس تحریک میں جو 2014 میں آغاز ہوا اور آج کی تحریک میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس ٹائم ایک طرف ایک جماعت کھڑی ہوئی تھی جو کرپشن کے خلاف آواز اٹھا رہی تھی، اور دوسری طرف تمام وہ جماعتیں جو حکومت میں، صوبوں میں، اسمبلیوں نہیں میں آپ لوگ بیٹھی ہوئی تھی. انتخابات میں دھاندلی کی بات آج زیادہ کر رہے تھے. جی میری یاد سن لیں، آج ٹیبل بالکل ٹرن ہو چکا ہے. آج وہ سارا مکس اچار حکومت سے باہر بیٹھا ہوا ہے اور ہم لوگ حکومت میں موجود ہیں. اب یہ جو تحریک ہے اس کے پاس پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کا آبجیکٹیو کیا ہے. کبھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو جو پاورز ٹو بی ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے نکلے ہیں.
کبھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم جو ہے پرائم منسٹر عمران خان کو ہٹانے کے لیے نکلے ہیں، کبھی ان کی تحریک سے لگتا ہے کہ یہ اپنی کچھ مخصوص شخصیات کو، ان کرپشن کے کنوکٹڈ شخصیات جو ہیں جن کے اوپر عدالتیں جرم عائد کر چکی ہیں، سزائیں سنا چکی ہوئی ہیں، ان کو بچانے کے لیے نکل رہے ہیں۔ آج ان کا ورکر بھی کنفیوزڈ ہے، آج ان کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ بھی کنفیوزڈ ہے کہ یہ تحریک ہو رہی ہے تو کس مقصد کے لیے ہو رہی ہے۔ دیکھیں جواد صاحب، پاکستان تحریک انصاف نے 100 سے زائد جلسے کیے تھے۔ ہم وہ جماعت نہیں ہے جو جلسوں سے گھبرا جائیں گے، یہ ایک جلسہ چھوڑ کر 20 جلسے کریں، لیکن ہمارا موقف بڑا سمپل ہے کہ یہ پینڈیمک کا ٹائم چل رہا ہے، اس میں لوگوں کی جانوں کی حفاظت کا آپ کو سوچنا چاہیے۔ اس وقت آپ کو اپنی لیڈرشپ کی کرپشن کو اور ان کی ذاتوں کو بچانے سے نکل کر پاکستانی قوم کے بارے میں سوچنا کریں پڑے گے گا۔ ڈائلاگ یہ پینڈیمک کی اپوزیشن ویو کے اگلے ساتھ، مہینے ہم ڈیڑھ میں جب رہنما جائیں نبی کا اپوزیشن سے اختیار بات کر لیں، کریں۔ اس کے بعد نکلیں 100 جلسے کر لیں، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، ان کا جمہوری حق ہے، یہ کریں جلسے۔ ٹھیک، مجھے بریک پر جانا ہے، اور بریک کے بعد میں بات آپ نے کنفیوژن کی تو کنفیوژن استعفوں کے معاملے پر بھی چل رہی ہے، یہ استعفے آئیں گے یا نہیں آئیں گے، ایک بریک کے بعد اس پر بات کریں گے۔ ویلکم بیک۔ کنفیوژن ہے استعفوں کے معاملے پر، اپوزیشن کی تمام جماعتیں اس معاملے پر متفق ہیں یا نہیں ہیں۔ بہرحال استعفے تو جو رہنماؤں کے ہیں وہ پارٹی قیادت کے پاس موصول ہونا شروع ہو گئے ہیں، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے پاکستان مسلم لیگ نون ہو یا دیگر اپوزیشن کی جماعتیں ہوں، وہ استعفے ان کے جو ارکان ہیں وہ پیش کر رہے ہیں اپنی پارٹی قیادت کو، اور حکومت سے بھی، پرائم منسٹر صاحب سے بھی استعفیٰ لینے کی بات ہو رہی ہے۔ تو استعفے آ رہے ہیں، یہ استعفے باقاعدہ طور پر اسپیکر کے پاس پہنچیں گے یا پھر استعفے کا مطالبہ کیا جائے گا؟ کنفیوژن ہے یا نہیں؟ صدیق الفاروق صاحب، آپ لوگ استعفے دیں گے اسپیکر کو یا استعفیٰ لینے کی بات کریں گے پرائم منسٹر صاحب کا؟ فوری طور پر میں اس کا جواب دوں گا، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، اور میڈیا پر دوست جو اپنے طور پر سوالات کرتے ہیں، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ پیپلز پارٹی کے پاس صوبہ سندھ کی حکومت ہے تو وہ شاید استعفے دینے پر یا حکومت کی قربانی کے لیے تیار نہ ہو۔ تو کل تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے واضح اور دو ٹوک کہہ دیا ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم حکومت قربان کرنے کے لیے تیار لیکن ہیں۔ شبلی اور ہم فراز استعفے صاحب بھی یہ دیں کہہ رہے ہیں گے۔ کہ جتنی جلدی مولانا فضل الرحمان صاحب کو اور مریم نواز صاحبہ کو ہے اتنی جلدی پیپلز پارٹی کو نہیں ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ شبلی فراز صاحب کو اللہ خوش رکھے، فراز تو میرا خیال ہے وہ چھوڑ ہی دیں، کیونکہ فراز مرحوم تو بہت بڑی شخصیت تھے، ایسے نام بدنام کر رہے ہیں، اور باقی شبلی میں شین شیر کا ہے وہ بھی ہٹا دیں تو مہربانی کریں، وہ ان کی باتوں کو کوئی وزن نہیں ہے۔ میں آ رہا ہوں، ہمارے قاضی احمد اکبر صاحب نے بھی یہاں کرپشن کی بات کی ہے، کرپشن، نیب، عدالتیں۔ میرے بھائی، یہ راتوں رات صدارتی آرڈیننس 6 مہینے پہلے کون لایا، اور نیب کے بہت سے قوانین میں ترمیم کس نے کی؟ ہم سے پوچھا، ہماری رائے لی، یا اپنی کھال بچانے کے لیے؟ یہاں پچھلے سال جو بین الاقوامی دن تھا عالمی اینٹی کرپشن ڈے، اور صدر مملکت نے صدارت کی، اور اس میں جو چیئرمین نیب نے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ معلم جبہ اور پشاور میٹرو کے دونوں ریفرنسز تیار پڑے ہیں، پھر اب چینی اور آٹے کے 400 ارب روپے کا سکینڈل آ گیا، پھر بلین ٹری سونامی کا سکینڈل آ گیا، پھر پشاور میٹرو کا ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ آ گئی، کرپشن سامنے آ گئی۔ کوئی ایک کرپشن ہو، کوئی ایک کرپشن ہے؟ تو پھر اس سے زیادہ نعرے لگائے تھے آپ کے لیڈر نے کہ جناب میں 90 دن میں کرپشن ختم کروں گا اپنا KPK سے۔ پھر 90 دن تو کیا، پھر آپ نے دیکھا آج 8 سال ہو گئے ہیں، وہ جو سسٹم بنایا تھا کرپشن ختم کرنے کا، 1 ارب روپیہ اس پہ لگا کے اس کو لپیٹ کے رکھ دیا۔ تو خدا کے لیے کوئی بات کہتے ہو تو سچ کہا کرو۔ PTI کے دوستوں، یہ اس طرح سے کام نہیں چلے گا۔ اب دوسری بات آ گئی یہ کہ جی یہ حکومت کس طرح جائے گی، جو آپ نے پوچھا تھا، میں نے پہلے چونکہ کافی باتیں کر لیں۔ دیکھیے، ہمیشہ عوام حکمران ہیں کسی بھی ریاست کے اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد، اور وہ اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے معاملات چلاتے ہیں۔ جب وہ عوام، سرکاری ملازمین ہوں، کسان ہوں، تاجر ہوں، ٹرانسپورٹر ہوں، عام آدمی ہو، NGOز ہوں، جب سب کے سب باہر نکلیں گے تو وہی عوام ہے نا، تو دباؤ تو آئے گا ان پر، اور دباؤ سے ایک تو اس حکومت کی کارکردگی سے ان کے خود اپنے
अरकान पार्लियामेंट और असम्बलियों के अरकान खुद नाखुश भी हैं और गैर मुतमईन भी हैं। कुछ लोगों के राब्ते हैं हमारे साथ, मैं नहीं डिस्क्लोज करूंगा। जब दबाव और बढ़ेगा और इनकी कारकर्दगी कश्मीर का मामला खत्म अल्लाह ना करे, लेकिन इन्होंने तो कर दिया, और जनाब बहुत से मामला चल रहे हैं, हर महाज पर ये नाकाम हो चुके हैं। मैंने आपको बताया माइनस में चली गई है जीडीपी। आप फरवरी के फिगर्स देख जो आपने राबितों का 1 समथिंग 5.8 से। तो इसलिए मैं एक दो जुमले, इसलिए दबाव की वजह से इनके लोग भी छोड़ेंगे। सिद्दीकुल फारूक साहब, और आपने इस्तीफा भी आ राबितों का सकता जिक्र है। किया, ये सूबाई और सतह हम पर है, ये अदब कौमी असेंबली के जो मेंबरान है वो राब्ते कर रहे हैं। इमरान खान का जाना तो कौमी असम्बली है ना जी, कौमी असम्बली। अच्छा, इस्तीफे तो 500 से ज्यादा हो जाएंगे अपोजिशन के जब आएंगे। कौन इलेक्शन करा सकता है? वो इलेक्शन जिनमें हुकूमत तो हम कह भी रही है हिस्सा आप लोग लें, इस्तीफे सारी दें, कौम हम हिस्सा कल ले, इलेक्शन वो करा अलग है। देंगे। लेकिन जिसमें हम 11 पार्टियां हिस्सा नहीं ले रही होंगी इलेक्शन में, ये कैसे कराएंगे? और इनके पास इख्तियारात क्या है इलेक्शन कमीशन से? फिर हम देख लेंगे। वो तो कह रहे ना आप लोग इस्तीफे दिए। मैं काजी अहमद अकबर साहब से पहले काजी अहमद अकबर साहब, आप लोग कैसे कराएंगे इलेक्शन? आप लोग कह तो रहे हैं कि इस्तीफे दें, हम इलेक्शन करा देंगे। इतना आसान तो है नहीं, इतने ज्यादा इस्तीफे आने के बाद इलेक्शन करा दें। देखिए इसमें जवाब बड़ी सिंपल सी बात है कि एज लॉन्ग एज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत वफाक में अपनी 172 सीटों को मेंटेन कर सकती है, 84 के कोरम को मेंटेन कर सकती है, उसके अलावा पूरा हाउस मुस्ताफी होना चाहे तो दे आर मोर देन वेलकम। ये इस्तीफे दे दें, हम वहां एक पे और बाय ऐड कर इलेक्शन लीजिए। करवा मैं कायरा देंगे। साहब से भी ये जवाब लूंगा, पहले आपसे लेना चाहूंगा। इस्तीफे आने के बाद जवाब साहब, मेरा एक सवाल प्रेशर ये तो पैदा होता है यहाँ पे, काजी साहब, इस्तीफे आने मेरा के एक बाद सवाल इतना यहाँ पे- प्रेशर तो आप लोगों पर नहीं आ जाएगा कि आप लोग इस्तीफे दे के बाद इलेक्शन करवाएंगे, या फिर एक इस्तीफा जाएगा? देखिए पहली बात तो ये है कि अभी इस्तीफे क़यादत के पास जमा करवाने हैं, फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी ने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में जाके मुशावरत करनी है, फिर उसके बाद डिसाइड होगा कि ये अच्छा, पूरा ये तो तमाम जमातें करेंगी। आप दे रहे हैं या नहीं पीपल्स दे रहे पार्टी का हैं। जिक्र क्यों कर रहे हैं? ये कल पीडीएम के सरबराह ने भी कहा कि तमाम जमातों ने फैसला हुआ, अपनी अपनी पार्टी की मीटिंग में फैसला होगा, तो आपने फिर पीपल्स पार्टी का नाम लिया। काजी साहब, सर ये आपको वक्त साबित करेगा ना, ये तो अभी तो कहानियां कुछ और हैं। जो कहते हैं कि जब सच पे आएगी तो फिर देखेंगे कि इस्तीफे किस किस के स्पीकर को पहुंचते हैं, और जब स्पीकर को इस्तीफे पहुंचेंगे तो उसके बाद जो गवर्नमेंट का रिएक्शन है, आज आपको ऑन एयर कह रहा हूं कि हम लोग बिल्कुल तैयार बैठे हुए। मेरा सवाल है यहाँ पे कि चले इनके सब लोग मुस्ताफी हो जाते हैं, हम बाय इलेक्शन अनाउंस कर देते हैं, तो क्या फिर ये दोबारा वो इलेक्शन लड़ने के लिए आएंगे? बता और रहे अगर हैं ये सिद्दीकुल दोबारा फारूक लड़ने साहब के कि लिए 11 आएंगे तो जमातें फिर किस इंतखाबात में हैसियत हिस्सा से लेंगी, आएंगे तो कैसे वापस? इलेक्शन कराएंगे? वो तो बता रहे हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, 11 देखिए जमातें सवाल तो यही है ना कि फिर इस्तीफे ये दे रहे हैं, इस्तीफे देने के बाद ये फिर उसके बाद दोबारा जब इलेक्शन अनाउंस होता है तो उसमें फिर ये किस मुंह से इलेक्शन लड़ने के लिए आएंगे? हुकूमत और किस दूसरी तरह बात इलेक्शन जो करा आप लेगी? यहाँ सर, पे एक और चीज पाकिस्तान ध्यान में की रखिए, इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन में नहीं होंगी तो इलेक्शन हुकूमत किस तरह का? इतना आसान होगा? नहीं आप देखिए पाकिस्तान की तारीख उठा लें, पीपल्स पार्टी बेनजीर के दौर में एक दफा इलेक्शन से बाइकआउट कर चुकी हुई है। इसके अलावा ये पार्टी और ना। जमातों ने भी बाइकआउट किया। जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस होता है वो किसी के मरूने मिन्नत नहीं होता, वो चलता रहता है। और दूसरी ठीक। बात कि ये जो कल के जलसे की सिद्दीकुल बात फारूक है, साहब, आपको आपसे इसका पता है जवाब लेना चाहूंगा, कि पहले नून कायरा लीग साहब। पहली दफा मीनार पाकिस्तान के मैदान में उतरने जा रही है, और वो अकेले नहीं थे उतर सकते, उनको 10 और जमातों का सहारा लेना पड़ा। ये इमरान खान ही था जो अकेले Right. उस मैदान में उतरा था और कायरा भर के साहब, दिखाया इस्तीफे था उस पहुंचना मैदान शुरू को। हो गए। कल आपको पता चल जाएगा ये पार्टी 11 मिल के क़यादत भर के सकते पास हैं या नहीं। ये इस्तीफे स्पीकर के पास पहुंचेंगे, उससे पहले इस्तीफा मांगा जाएगा। आपने किससे सवाल किया? कायरा साहब आपसे, कि पार्टी क़यादत के पास इस्तीफे आ रहे हैं, सिंध से भी, वफाक से भी, पंजाब से भी, तो अब ये इस्तीफे स्पीकर के पास भी पहुंचेंगे, या फिर उससे पहले आप लोग एक इस्तीफा मांगेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब का, फिर इस्तीफे का मुतालबा करेंगे? जवाब साहब, पहली बात यह है कि इस्तीफे जो है पहले डिसाइड ये हुआ है कि अपनी सियासी जमातों को हमने अपने इस्तीफे देने हैं, जितने हमारे मेंबरान हैं उन्होंने। उसके बाद उन्होंने मीटिंग करनी है, उसके बाद जो उन्होंने डिसीजन लेना है, अगर लॉन्ग मार्च का ले लिया, उन्होंने कोई और स्टेप ले लिया, या उन्होंने कहा कि हमने इस लॉन्ग मार्च से इस्तीफे देने हैं, तो ये तो डिसीजन करेंगी तमाम सियासी जमातें। लॉन्ग मार्च का फैसला तो हो गया ना, ये तो पीडीएम बातें कर रहा था प्लेटफॉर्म से बता दिया, इफ्तिखार हुसैन साहब ने बताया कि लेकिन लॉन्ग ये मार्च नहीं करेंगे होगा जरूर। जवाब साहब, ये नहीं होगा कि जिस तरह हमने इस्तीफे दिए फिर अपनी तनख्वाहें लेने के लिए स्पीकर की मिन्नतें की, सियासी जमातों की क़यादत से मिले और इमरान खान साहब मिन्नत करके फिर हाउस में आए।
जब आपको पता है कानून क्या है? कानून यह है कि जब आप स्पीकर को अपना इस्तीफा दे देते हैं तो वो ऑटोमेटिकली कबूल हो जाता है। आपने हाउस में इस्तीफे देकर फिर वो पंजाबी की एक मुहावरा वो मैं कहना नहीं चाहता, फिर इनको ये करना पड़ा जिस तरह इनका वो बार बार मेरा भाई कह रहा है मिक्स चार, ये यू टर्न फिर इनको लेना पड़ा काजी और साहब, यू टर्न काजी भी साहब, लेना आपका पड़ा मुख्तसर हाउस जवाब। में बैठकर, फिर काजी इन्होंने अहमद अकबर साहब। की तनख्वाहें भी नहीं। स्पीकर को जी, जी। इस्तीफे दिए, फिर तनख्वाहों और के लिए आपने दूसरा- जो पॉइंट उठाया, कायरा साहब ने क्या जवाब देंगे इसका? मुख्तसर प्लीज। देखिए जी, मैं एक अर्ज करता चलूं कि 100 जलसे एक पहले उसका जवाब देना है भाई। हाँ, तो आपने स्पीकर से वापस किए। वजह क्या बन गई? 100 जलसे 126 दिन का धरना देने के बाद हम हुकूमत नहीं गिरा सके, यही बात इनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आप ये हुकूमत को आप बात लोगों ने करिए, तंग इतना कर दिया था कि अगले इलेक्शन में नहीं जीत सकी हुकूमत। हम लोग भी वापस असेंबली में ही गए और असेंबली में ही जाकर बैठे। इन्होंने भी वापस असेंबली में ही आना है, इसीलिए प्राइम मिनिस्टर साहब बार बार इनको कह रहे हैं कि आप आ जाएं और आके असेंबली में बैठ जाएं, ये नेशनल फोरम है, इस पे बैठ के हम सारी बातें कर लेते हैं। लेकिन एनआरओ नहीं मिलेगा, आपकी करप्शन पे बात नहीं होगी। इसके अलावा आप जिस सिद्दीक साहब, मुख्तसर मुझे ब्रेक पे जाना है। मुझे जी। इजाजत दीजिए जी। जी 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 जी। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये काजी साहब तस्लीम फरमा रहे हैं कि 126 दिन हम धरना दे के तो हम नहीं कामयाब हुए और हमें वापस असम्बलियों में जाना पड़ा। पहली बात तो इनके इस्तीफे देने जो था वो ये तो थे नहीं जिन्होंने भी दिए, मुनाफिकत की। अंदर वो स्पीकर से कहते थे यार नहीं कबूल करने। मैं तो इस मामलात में इनमें इन था। सर ये इस दूसरी तरह की बात बातें ये होंगी कि ये कि नहीं गिरा सके इसलिए ये बातें नहीं गिरा सके कि चंद दिनों के बाद मैं अर्ज करूं या आपने? जी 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 सिद्दीक साहब। जी, चंद दिनों के बाद इनके धरने में चंद लोग रह गए थे, कोई लोगों की तवज्जो नहीं थी। 35 पंक्चरों का मामला इनका पंक्चर हो गया था, माफी मांगनी पड़ी सुप्रीम कोर्ट में। सारे इलेक्शनों की रिगिंग की बात इन्होंने की। इनका अपना तजवीज करदा इमरान खान था, हमने जज साहब को उसका सरबराह बनाया, उन्होंने इनके एतराजात मुस्तरद कर दिए। इनकी ना कोई अखलाकी पोजीशन रही, ना अवाम इनके साथ रहे, ना इनके कदम साथ रहे, वो भी चले गए वो जो जिन्होंने कफन पहना था और यहाँ कब्रें खोद रहे थे, वो सब इनका मामला टाइम फिश हो गया था। हमारा मामला उस वक्त यह था कि सारी पार्टियां मुस्लिम लीग नून के साथ थी पार्लिमानी निजाम के लिए। अब सारी पार्टियां हम इकट्ठी हैं। अब भी सारी कौन पार्टियां जब बार मुस्लिम लीग होगी के जिन्होंने वोट देने हैं वो ही नहीं वोट देने जाएंगे। लेकिन काजी अकबर साहब ने एक मतलब है तस्वुराती जो है वो सूरत पैदा करने की कोशिश की है, तस्वीर बनाने की मजाक है। यानी लोग जो वोट जिन्होंने देने हैं वो ही नहीं वोट देंगे। आप करा के देखें, हम लोग वहां होंगे। तो वो तो यही तो कह रहे हैं आपके यानी वो वक्त आने आज वाला भी है फवाद चौधरी साहब कि ने कहा कि लोग इस्तीफे दे करा देंगे। चले, मुझे ब्रेक पर जाना है फारूक साहब। पीटीआई के अरकान पार्टी ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कि हुकूमत मुज़ाकरात की बात कर रही है, ये मुज़ाकरात होंगे या डेडलॉक बरकरार रहेगा लाहौर जलसे के बाद भी? एक ब्रेक के बाद इस पर बात होगी। वेलकम बैक। हुकूमत के अहम मुज़रा की जानिब से डायलॉग की बात की गई। ख़ुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो डायलॉग के लिए तैयार है, असेंबली फ्लोर पर भी डायलॉग के लिए तैयार है, लेकिन एनआरओ नहीं देंगे। बहरहाल डायलॉग की बातें अब शुरू हो गई जो हुकूमत की जानिब से नहीं कहा जा रहा था। तो डायलॉग का अब कोई रास्ता निकलेगा? अपोजिशन भी यही चाह रही थी कि डायलॉग हो या फिर ये डेडलॉक बरकरार रहेगा? काजी अहमद अकबर साहब, पहले आपका इस पर मैं जवाब लेना चाहूँगा। हुकूमत क्या बैकफुट पर आ गई है? डायलॉग की बातें अब शुरू कर दी है। पहले तो हुकूमत ये कहती थी कि किसी किस्म की कोई बात ही नहीं होगी अपोजिशन के साथ। जवाद साहब, पहले दिन से गवर्नमेंट का मौकफ इनकी तरह हम कंफ्यूज नहीं है। पहले दिन से हमारा मौकफ क्रिस्टल क्लियर है और वो ये है कि आप असेंबली में आकर बैठें, हमें भी बात करने दें, खुद भी बात करें और बैठकर इस नेशनल फोरम के ऊपर डिस्कशन करते हैं। मुज़ाकरात गवर्नमेंट किस बात पे बैकफुट पे जाएगी? मुझे आप ये बताएं कि इन्होंने कौन सा ऐसा मार्का मार लिया है या कोई इन्होंने कोई 2-3 लाख लोग निकाल लिए कि गवर्नमेंट बैकफुट पे चली गई है? मैं तो आपको कहता हूं कि ये कल वाला जलसा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि कल वाला छोड़ के आप 10 जलसे और करें, गवर्नमेंट को इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अगर आपने कोई बात करनी है एनआरओ से हट के, अपनी करप्शन से हट के, अपनी जात से निकल के, अगर पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम की बात करनी है, देखिए ये मैं इनको कहता होता हूं ये पाकिस्तान ड्रामाबाजी मूवमेंट है। ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामे रचा रहे हैं।
ان کے پاس کوئی آبجیکٹو نہیں ہے, ان کے پاس کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. یہ اندر سے ایک جماعت کے اندر بھی پھٹے ہوئے ہیں اور یہ ساری جماعتیں بھی آپس میں پھٹی ہوئی ہیں. ندیم بھائی کہتے ہیں ہم مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مذاکرات کریں گے. پرسوں کل ہمارے ایک منسٹر نے ایک چارج شیٹ دی ہے. میں مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی پوری پارٹی کو بل سمیت اس میں سچار کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ اس کو چیلنج کریں آ کے کہ وہ ہم نے جھوٹ بولا ہے, ہم نے غلط کیا ہے. وہ پراپرٹیز ایسی نہیں ہے جو مولانا صاحب کی انڈکلیئرڈ پراپرٹیز ہے, جو دنیا کے مختلف ممالک میں ان کے پاس ہیں, جو پاکستان میں ان کے پاس ہیں, جن کے ان کے پاس کوئی ایسے سورسز نہیں ہے جو وہ بتا سکیں. یہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر کنوکٹڈ لیڈرشپ عمران خان کی, یا انہوں نے بات کی بی آر ٹی کی, یا ہمیں کسی چیز میں کنوکشن ہوئی ہے؟ ان کی تو کنوکٹڈ لیڈرشپ ہے. یہ لوگ تو مفرور ہیں عدالتوں سے, یہ مفروروں کے لیے لوگ نکلیں گے. اور جو انہوں نے پہلے جلسے کیے تو کتنے بڑے جلسے کر لیے جواد کمال صاحب, مجھے بتائیے نا. کہ آج یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم مینار پاکستان میں جی قاہرہ صاحب ڈائیلاگ کے لیے تیار ہے اپوزیشن؟ اب تو حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ ڈائیلاگ کر لیں. نہیں, یہ تو ہماری لیڈرشپ نے کہہ دیا نا کہ یہ تو ابھی تو انہوں نے آفر کیا, ابھی تو یہ ہمارے پتہ نہیں کیا کیا کریں گے. میرے بھائی نے کہا کہ بی آر ٹی کی بات کی ہے, یہ آڈٹ جنرل کی رپورٹ ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں جمع کرائی گئی ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ پشاور بی آر ٹی میں مجموعی طور پر 2 ارب 77 کروڑ اور 47 روپے کی جو ہے بے قاعدگیاں ہوئی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے میگا پروجیکٹ کے ڈیزائن میں انہوں نے 17 لاکھ روپے جو ہے 17 ارب روپے کی کرپشن کی ہے. اس میں یہ آڈٹ رپورٹ میں نہیں کہہ رہا, یہ ان کی خیبر پختونخوا اسمبلی میں جمع کرائی گئی ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن نہیں ہوئی, ہم کرپشن کے خلاف. یہ جو ہے اپنی کرپشن کی بات نہیں کر رہے. اگر 2.5 سالوں میں اگر آپ میں اخلاقی جرت ہے, پی ٹی آئی کی قیادت کو ہم چیلنج کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں این آر او آپ کے دینے کی تو حیثیت ہی نہیں ہے, اب تو آپ ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں. آپ میں اگر اخلاقی جرت ہے تو 2.5 سالوں میں ایک کسی شخص کو آپ نے کرپشن میں سزا دلوائی ہے, کورٹ نے سزا دی ہے. آپ نے نیب کو استعمال کیا, نیب صرف جا کر کیسز بناتی ہے, لوگوں کو بلیک میل کرتی ہے. اور 2.5 سال جس طرح خورشید شاہ صاحب کو 1-2 سال سے جیل میں رکھا ہوا ہے, لیکن ان کا کیس جو ہے وہ عدالتوں میں نہیں لے کر جا رہے. آپ بھائی سبمٹ کریں, ان کے خلاف اگر کوئی ثبوت آپ کے پاس ہے تو سبمٹ کریں. لیکن شاہ صاحب کے خلاف انہوں نے ابھی تک کوئی بھی کیس سبمٹ نہیں کیا. تو یہ کہتے ہیں ہم سب کچھ کرنے کے لیے. اگر آپ کرنے کے لیے سنجیدہ ہوتے تو 2.5 سالوں میں چور, ڈاکو, لٹیرے سبھی لوگ جیلوں میں ہوتے. آپ کس کو جیل میں ڈال سکیں سوائے اپوزیشن کے چند لوگوں کے کریکٹر کرنے کے لیے. ٹھیک, صدیق الفاروق صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. یہ اب تو پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہہ دیا, حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ مذاکرات کا رستہ نکلنا چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے. اپوزیشن اب لاہور جلسے کے بعد ہی صحیح ڈائلاگ کی طرف آئے گی, یہ ڈیڈ لاک حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو آ گیا یہ برقرار رہے گا؟ دیکھیے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ مذاکرات جینوئن لیڈرشپ اور جینوئن ادارہ جو ہوگا اس سے ہوگی. ہم تو اس حکومت کو, پرائم منسٹر صاحب خود کہہ رہے ہیں وہ اسمبلی کے فلور پر بات کرنے کے لیے تیار ہے. میں عرض کروں نا جی, میں نے عرض کیا جی کہ وہ تیار ہوتے رہے نا, ہم انہیں منتخب وزیر اعظم نہیں سمجھتے, ہم سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں. جعلی فارم 45 کی پیداوار ہیں, جعلی فارم 45 کی 95% پر دستخط ہی نہیں تھے. یہ تو الیکشن کمیشن کی سٹیٹمنٹ ہے. دوسری بات, جب معاملہ وہاں پہنچے گا مذاکرات, تو وہ جو جینوئن سٹیک ہولڈرز ہیں, ہم نے واضح کیا ہے, وہ آ کے بیٹھیں, کوئی انڈیپینڈنٹ فورم ہو, اس پہ بات ہم کریں گے. کس لیے؟ آئین کے عمل درآمد اور آئینی تسلسل کے لیے, ایجنسیوں اور اسٹیبلشمنٹ کی سیاست سے باہر نکلنے کے لیے, اور پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے. رہ گئی یہ بات کہ جی وہ کل والا جلسہ دیکھ لیں گے. دیکھیں پی ٹی آئی نے شروع کہاں سے کیا تھا. عمران خان صاحب نے کہا یہ 500 بندے جمع کریں تو میں استعفیٰ دے دوں گا جی. ہم نے ہزاروں بندے جمع کر لیے. انہوں نے کہا تھا جی یہ جلسہ کریں, ہم انہیں کنٹینر دیں گے. پھر انہوں نے کنٹینر دیے. پھر انہوں نے کہا جی ہم بریانی بھی دیں گے. پھر انہوں نے کہا جی ہم سامعین بھی دیں گے. پھر انہوں نے کہا جی اکٹھے نہیں ہوں گے. پھر انہوں نے کہا جی نون سے شین نکلے گی, اکتوبر, نومبر, دسمبر. یہ ان کی ساری باتیں ٹائیں فش ہو گئی ہیں. انہیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں قاضی اکبر صاحب کو تو نہیں کہوں گا, والا یہ بھی انہی کے ہیں, یہ اپنے گریبان میں تو جھانکیں, ذرا دیکھیں تو صحیح, چلو بھر پانی میں کیوں نہیں ڈوب مرتے. ایسی باتیں کرتے ہیں, ایسے معاملات کرتے ہیں,
100 दिन में इनकलाब ले आएंगे, हम जनाब पे अच्छा पेट्रोल जो सिद्दीक है साहब, वो ये 45 रुपए लीटर डायलॉग कर का देंगे। ना होना, डेडलॉक का बरकरार अब मैं रहना, डायलॉग की फिर अर्ज करूंगा। मैं हम एक मिनट, हम अपनी मर्जी से इस मुल्क के मफाद में और आइन के मफाद में जब पोजीशन वहां इंशाल्लाह पहुंचा लेंगे, और वो जल्द पहुंचेगी, ठीक। तो फिर आप देखेंगे कैसे मुज़ाकरात की राह निकलती है, सिद्दीक साहब, कैसे ये हुकूमत जाती है, आप देख लेंगे। सिद्दीक और साहब, डायलॉग कैसे का ना होना, आज़ादाना मुनसिफाना एक सवाल का इंतखाबात जवाब होते दीजिए हैं। प्लीज। ये डायलॉग का ना होना सियासी जमातों के लिए कितना नुकसानदेह, डेडलॉक जो हुकूमत और अपोजिशन में आ गया है, इसका ना होना पॉलिटिकल पार्टीज को कितना डैमेज कर सकता है? जब सिद्दीक साहब, जवाब साहब, जैसे आप कह रहे हैं ना, डायलॉग की बात बार बार आप दोहरा रहे हैं, मैं एक चीज की वजाहत करना चाहता हूं कि प्राइम मिनिस्टर साहब उस वक्त कहां थे जब हमारी शहरक का सौदा हो गया, जब हमारी शहरक के ऊपर काबिज हो गया कायरा इंडिया, साहब, ये सारे कश्मीर अलग के पॉइंट्स हैं। ऊपर मैं सिद्दीक तमाम साहब से भी इसका सियासी जवाब लेना जमातों चाह रहा ने- हूं। मुख्तसरन आपका वन लाइनर आंसर लेना चाहूंगा कि डायलॉग का ना होना मैं ये पॉलिटिकल बात करूं पार्टीज तो को फिर आप कितना। उनसे भी ले लीजिएगा जी, जी। कि जब कश्मीर के मामले पर तमाम सियासी जमातें उनसे कह रही थी कि आए प्राइम मिनिस्टर साहब हाउस में बैठकर फैसला करते हैं कश्मीर के ऊपर, तो उस वक्त तो उन्होंने किसी को इत्मीनान में नहीं लिया। अब जब उनकी कुर्सी जो है वो गिरने लगी है तो उन्होंने तमाम सियासी जमातों से मुज़ाकरात की बात आपके करनी सवाल शुरू कर का दी। मैं एक अब शेर में डायलॉग जवाब ना देता होना हूं। पॉलिटिकल, सिद्दीक साहब कितना नुकसान देगा डायलॉग पे पॉलिटिकल मैं पार्टी? जवाब देता हूं जी जी, कि कैसे होगा। ये डेडलॉक है। एक वक्त भी ऐसा आता है जब मौजें साहिल बनती हैं, ये तूफानों की बातें हैं, आसूदा साहिल क्या जाने। आप देखेंगे चले ये एक ही इंशाल्लाह शेर के अंदर होगा इन्होंने पूरे और इस सवाल का कौम के जवाब दे दिया। मफाद काजी में साहब, आपका भी वन लाइनर आंसर लेना चाहूंगा। हुकूमत के लिए कितना नुकसानदेह है कि हुकूमत अब तो आ गई डायलॉग की तरफ, अपोजिशन डायलॉग की इतनी बात नहीं कर रही है। खुद पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब कह चुके हैं अब इस हुकूमत से हम बात नहीं करेंगे। तो हुकूमत किस तरह मनाएगी अपोजिशन को डायलॉग के लिए? ये डेडलॉक तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सियासी कुव्वतों के लिए बहुत ज्यादा नुकसान दे रहा है, माजी में भी हमने देखा। देखिए, सदीक भाई के शेर से और जो पहले स्टेटमेंट आई उससे मुझे ये अंदाजा हुआ कि ये कहना चाह रहे हैं कि हम तो मैटर ही नहीं करते, तो जो मैटर करते हैं ये उनके साथ बात करना चाहते हैं। तो इनका वो जो सफर है ना जवाद साहब, वो तरलों से शुरू हुआ था जो जुबैर उमर साहब जाके किया करते थे, और अब मुज़ाकरात पे आके ये खड़े हो गए हैं। आप सबर कर जाए थोड़ा सा, ये मुज़ाकरात से फिर तरलों की तरफ ही जा रहे हैं। तो ये तरलों से मुज़ाकरात, मुज़ाकरात से तरलों की तरफ का जो सफर है, ये पूरी कौम ने पहले आधी किस्त उसकी देख ली है, और बकाया किस्त जो है इंशाल्लाह आने वाले कुछ दिनों में ठीक है। नजर आ काजी जाएगी। अहमद अकबर साहब, नदीम हमने असगर कायरा एम्पायर साहब, की सिद्दीकुल उंगली की फारूक बात साहब, नहीं प्रोग्राम की। का वक्त खत्म हुआ। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आपने देखा नाजरीन। अपोजिशन कह तो रही है कि लाहौर जलसा आखिरी जलसा होगा, लाहौर जलसे के बाद हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। हुकूमत की जानिब से भी ये दावे किए जा रहे हैं कि लाहौर जलसे के बाद पीडीएम का खात्मा हो जाएगा। बहरहाल कल का जलसा बहुत कुछ क्लियर कर देगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।